हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे नक्शे, ग्लोब और इनका इस्तेमाल, ग्लोब, मैप्स एंड देयर यूजेस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे नक्शा यानी मैप। पैमाने के मुताबिक ज़मीन या ज़मीन के किसी हिस्से को हमवार सतह मतलब कागज़ पर ज़ाहिर करने को नक्शा कहते हैं। ये ऐसे दिखाई देता है जैसे आप उस जगह को बिल्कुल ऊपर से देख रहे हो। अब हम पढ़ेंगे ग्लोब। ग्लोब, अगर हम एक फुटबॉल जैसे गोल जिस्म पर ज़मीन का बिल्कुल सही नक्शा बना दें तो ये ज़मीन का मॉडल बन जाएगा। इसे हम ग्लोब कहते हैं। ग्लोब और नक्शे में फ़र्क, डिफरेंस बिटवीन ग्लोब एंड मैप। ग्लोब और नक्शे में बुनियादी फ़र्क ये है कि ग्लोब गोल होता है और नक्शा हमवार यानी स्मूथ होता है। ग्लोब पूरी दुनिया के लिए बनाया जाता है, जबकि नक्शा ज़मीन के किसी एक छोटे से हिस्से का भी हो सकता है। ग्लोब पर ज़्यादा तफसीलात नहीं दिखाई जा सकती, जबकि नक्शे पर हर तरह की तफसीलात बनाई जाती हैं। नक्शे की अहमियत यानी इम्पोर्टेंस ऑफ मैप्स। हमारी ज़मीन बहुत बड़ी है। इसकी शक्ल कैसी है? हम इस पर कहाँ रहते हैं? जहाँ हम रहते हैं वो जगह कैसी है? हमारे इर्द गिर्द मकामात किस किस्म के हैं और हमारा इन मकामात से क्या ताल्लुक़ है? इन सवालात का जवाब देने के लिए हमें नक्शे की ज़रूरत होती है। अब हम पढ़ेंगे नक्शे के अज्जा यानी कंपोनेंट्स ऑफ मैप। नंबर 1, नक्शे सिमत को ज़ाहिर करते हैं। नंबर 2, नक्शे का पैमाना होता है। नंबर 3, नक्शे पर मखसूस लाइनें अर्ज़बल्द और तूलबल्द लगाई जाती हैं। नंबर 4, नक्शे पर ज़मीनी नकूश को मखसूस अलामात से ज़ाहिर किया जाता है। नंबर 5, अर्ज़बल्द और तूलबल्द का नेटवर्क जिस पर नक्शा बनता है मैप प्रोजेक्शन यानी मैप प्रोजेक्शन कहलाता है। अब हम पढ़ेंगे अहम पहलू, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। नंबर 1, आजकल नक्शे हवाई जहाज़ों और सैटेलाइट से ली गई तस्वीर की बुनियाद पर बनाए जाते हैं। नंबर 2 है, माजी में सूरज और सितारों की पोजीशन को मद्देनज़र रखकर नक्शे बनाए जाते थे। आगे हम पढ़ेंगे सिमतें यानी डायरेक्शंस। सूरज मशरिक से तुलू और मगरिब में गुरूब होता है। अगर आप मशरिक की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं तो आपके दाएं जानिब जनूब और बाएं जानिब शुमाल की सिमत होगी, जबकि आपकी पुश्त की तरफ मगरिब होगा। मशरिक, मगरिब, शुमाल, जनूब बुनियादी सिमतें हैं। इन्हें अतराफ़े रईसा यानी कार्डिनल पॉइंट्स कहा जाता है। अतराफ़े रईसा के दरमियान मज़ीद 4 सिमतें हैं। ये सानवी सिमतें कहलाती हैं।
ثانوی سمتیں اور ان کے نام. نمبر 1 ہے شمال مشرق، نمبر 2 ہے شمال مغرب، نمبر 3 ہے جنوب مشرق، نمبر 4 ہے جنوب مغرب. اطراف رئیسہ جو ہیں وہ کون سی ہوں گی؟ شمال، جنوب، مشرق اور مغرب. جبکہ ثانوی سمتیں جن کے نام ہم نے ابھی پڑھے وہ ہوں گی شمال مشرق، شمال مغرب، جنوب مشرق اور جنوب مغرب. اب ہم پڑھیں گے عرض بلد اور طول بلد، لیٹیٹیوڈ اینڈ لانگنیٹیوڈ. زمین پر موجود مقامات کے محل وقوع کو نقشے پر لائنوں کی مدد سے بیان کیا جاتا ہے. ان لائنوں کو عرض بلد اور طول بلد کہتے ہیں. جن علاقوں کے عرض بلد کے ساتھ شمال درج ہوتا ہے یعنی لکھا ہوتا ہے انہیں خط استوا کے شمال میں، اور جن علاقوں کے عرض بلد کے ساتھ جنوب درج ہوتا ہے انہیں خط استوا کے جنوب میں ڈھونڈا جاتا ہے. اب ہم پڑھیں گے عرض بلد یعنی لیٹیٹیوڈ کسے کہتے ہیں؟ نقشے پر وہ فرضی لائن جو زمین کو شمالی اور جنوبی دو نصف حصوں میں تقسیم کرتی ہے خط استوا کہلاتی ہے. خط استوا سے زاویے کی بنیاد پر اس کے دونوں جانب لائنیں لگائی جاتی ہیں جو ایک دوسرے کے متوازی ہوتی ہیں، انہیں عرض بلد کہتے ہیں. قطب شمالی سے قطب جنوبی تک عرض بلد 180 درجے پر محیط ہوتے ہیں. ان میں 90 درجے شمال میں اور 90 درجے جنوب میں ہوتے ہیں. طول بلد یعنی لانگنیٹیوڈ، نقشے پر وہ فرضی لائن جو زمین کو مشرقی اور مغربی دو نصف حصوں میں تقسیم کرتی ہے خط نصف النہار کہلاتی ہے. خط نصف النہار سے زاویے کی بنیاد پر یعنی اینگل کی بنیاد پر اس کے دونوں جانب خطوط لگائے جاتے ہیں جو قطب شمالی اور قطب جنوبی پر آپس میں مل جاتے ہیں، انہیں ہم طول بلد کہتے ہیں. گلوب پر 360 یعنی 360 درجے کے طول بلد ہوتے ہیں. ان میں سے خط نصف النہار سے بین الاقوامی خط تاریخ تک 180 درجے مشرق میں اور 180 درجے ہی مغرب میں لگائے جاتے ہیں. اہم پہلو یعنی امپورٹنٹ پوائنٹس: وقت کا فرق خط نصف النہار سے لیا جاتا ہے جو درمیانی طول بلد ہے. نقشے پر یہ طول بلد برطانیہ کے شہر لندن میں گرینچ کے مقام سے گزرتا ہے. اسی لیے بین الاقوامی وقت کا فرق گرینچ کے وقت سے لیا جاتا ہے. امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. کائنڈلی سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر مائی چینل. تھینک یو سو مچ.